लखीमपुर खीरी में किसानों की हलाकत का मामला। लखीमपुर खीरी में किसानों की हलाकत का मामला। यूपी हुकूमत की जांच के तरीके से सुप्रीम कोर्ट नाराज़। यूपी हुकूमत की जांच के तरीके से सुप्रीम कोर्ट नाराज़। मामले की जांच हाई कोर्ट के साबिक जजों की निगरानी में कराई जानी चाहिए। 10 दिन का वक्त दिया था। मामले की जांच हाई कोर्ट के साबिक जजों की निगरानी में कराई जानी चाहिए। 10 दिन का वक्त दिया था। साबिक जज यानी फॉर्मर जजेस, भूतपूर्व जज। इसके बावजूद स्टेटस रिपोर्ट में कुछ भी नहीं, चीफ जस्टिस। इसके बावजूद स्टेटस रिपोर्ट में कुछ भी नहीं, चीफ जस्टिस। लखीमपुर खीरी में किसानों की हलाकत का मामला। यूपी हुकूमत की जांच के तरीके से सुप्रीम कोर्ट नाराज़। मामले की जांच हाई कोर्ट के साबिक जजों की निगरानी में कराई जानी चाहिए। 10 दिन का वक्त दिया था। उसके बावजूद स्टेटस रिपोर्ट में कुछ भी नहीं, चीफ जस्टिस। नई दिल्ली, इनकलाब ब्यूरो। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में किसानों के कत्ल के मामले की समाअत करते हुए एक मर्तबा फिर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी बरहमी का इजहार किया है। समाअत यानी सुनवाई, हियरिंग। बरहमी तो नाराज़गी। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में किसानों के कत्ल के मामले की समाअत करते हुए एक मर्तबा फिर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी बरहमी का इजहार किया है। यूपी हुकूमत की सरजनिश करते हुए अदालत ने कहा कि 10 दिन का मौका दिया गया, इसके बावजूद स्टेटस रिपोर्ट में कुछ भी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट की नाराज़गी के बाद यूपी हुकूमत की जानिब से कहा गया है कि वो 15 नवंबर को इस मामले की लैब रिपोर्ट पेश करेगी। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस एन.वी. रमन्ना की सरबराही वाली सहरुकनी बेंच ने मुकदमे की समाअत की। इस दौरान हुकूमत उत्तर प्रदेश की जानिब से पेश की गई स्टेटस रिपोर्ट पर चीफ जस्टिस ने अदम इत्मीनान का इजहार किया और कहा कि 10 दिन का वक्त देने के बावजूद सिर्फ चंद गवाहों से पूछगछ की गई, बाकी रिपोर्ट में कुछ भी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि तशद्दुद के मामले में 13 लोगों को गिरफ्तार किया गया है, लेकिन सिर्फ आशीष मिश्रा का ही फ़ोन जब्त किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के इस इस्तफसार पर उत्तर प्रदेश हुकूमत के वकील हरीश साल्वे ने कहा कि दीगर मुल्ज़मीन ने बताया है कि वो फ़ोन नहीं रखते हैं। इस जवाब पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपने स्टेटस रिपोर्ट में ये कहाँ लिखा है। इस्तफसार यानी पूछने पर, सुप्रीम कोर्ट के इस इस्तफसार पर यानी सुप्रीम कोर्ट के ये पूछने पर सुप्रीम कोर्ट के इस इस्तफसार पर उत्तर प्रदेश हुकूमत के वकील हरीश साल्वे ने कहा कि दीगर मुल्ज़मीन ने बताया है कि वो फ़ोन नहीं रखते हैं। इस जवाब पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपने स्टेटस रिपोर्ट में ये कहाँ लिखा है। वाज़ेह रहे कि ज़रई क़वानीन के ख़िलाफ़ किसानों की जानिब से लखीमपुर खीरी में एहतजाजी मुज़ाहरा हो रहा था। यह मुज़ाहरा बीजेपी के लीडरान वज़ीर ममलकत बराए उमूर दाखिला
اجے کمار مشرا اور نائب وزیر اعلیٰ کیشو پرساد موریہ کے خلاف تھا، کیونکہ وہیں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا تھا جس میں یہ لیڈران اور وزراء شریک ہوئے تھے۔ مظاہرہ سڑک پر تھا، اس لیے کسانوں پر بی جے پی کے لیڈران کی جانب سے گاڑی چڑھا دی گئی، جس میں 4 کسان اور ایک صحافی کی موت ہو گئی تھی۔ رد عمل کے طور پر کسانوں نے بھی حملہ کیا، جس میں 4 لوگ مزید ہلاک ہوئے تھے، جن کا تعلق بی جے پی سے بتایا جا رہا ہے۔ مظاہرہ سڑک پر ہو رہا تھا، اس لیے کسانوں پر بی جے پی کے لیڈران کی جانب سے گاڑی چڑھا دی گئی، جس میں 4 کسان اور ایک صحافی کی موت ہو گئی تھی۔ صحافی یعنی پترکار۔ رد عمل کے طور پر، رد عمل یعنی ریئیکشن، پرتکریا کے طور پر کسانوں نے حملہ کیا، جس میں 4 لوگ مزید ہلاک ہوئے۔ یعنی 4 لوگ مزید ہلاک ہوئے، یعنی 4 لوگ اور ہلاک ہوئے، جن کا تعلق بی جے پی سے بتایا جا رہا ہے۔ اس معاملے میں اجے مشرا کے بیٹے آشیش کمار مشرا کے خلاف ایک ایف آئی آر درج کی گئی، جبکہ ان کا کہنا تھا کہ ان کا بیٹا اس میں شامل نہیں ہے۔ یو پی پولیس آشیش مشرا کو گرفتار کرنے میں تاخیر کر رہی تھی، جس پر سپریم کورٹ نے ناراضگی ظاہر کی تھی اور حکم دیا تھا کہ کارروائی کرنے کے بعد رپورٹ سونپی جائے۔ لکھیم پور کھیری کے معاملے میں 2 وکلاء کی جانب سے مکتوب روانہ کیا گیا تھا۔ مکتوب یعنی چٹھی، مکتوب روانہ کیا گیا تھا، جس کو سپریم کورٹ نے مفاد عامہ کی پٹیشن تصور کرتے ہوئے سماعت شروع کی تھی۔ مفاد عامہ یعنی جن ہت، پبلک انٹرسٹ۔ علاوہ ازیں یعنی اس کے علاوہ ازیں یو پی حکومت کی جانب سے اس معاملے میں لیب رپورٹ نہ پیش کیے جانے پر سپریم کورٹ نے برہمی کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ آخر ایسا کیوں کیا گیا ہے جبکہ 10 دن کا وقت دیا گیا تھا۔ سپریم کورٹ کی برہمی کے بعد یو پی حکومت نے یقین دہانی کرائی ہے، یقین دہانی یعنی آشواسن، ایشورنس، یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ 15 نومبر کو لیب رپورٹ عدالت میں پیش کر دے گی۔ اس یقین دہانی کے بعد ہی سپریم کورٹ نے اگلی سماعت جمعے کو کرنے کا حکم دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ جمعے تک یو پی حکومت اپنا موقف واضح کرے کہ آخر وہ کیا کر رہی ہے اور کیا چاہتی ہے۔ چیف جسٹس نے سماعت کے دوران یہ بھی کہا کہ لکھیم پور کھیری کے معاملے میں جو جانچ کی جا رہی ہے وہ قابل اطمینان نہیں ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ اس پورے معاملے کی جانچ ہائی کورٹ کے سابق ججوں کی نگرانی میں کرائی جانی چاہیے۔ اس کے لیے پنجاب اور ہریانہ کے سابق جج رنجیت سنگھ اور راکیش کمار جین کی تقرری کی جا سکتی ہے۔ تقرری یعنی نیوکتی، اپوائنٹمنٹ۔